बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब तसव्वुर कीजिए, आप किसी भी मुल्क के किसी भी शहर के एयरपोर्ट पर मौजूद हो, आपकी बोर्डिंग वगैरह हो गई हो, सामने आपको रनवे नजर आ रहा हो और रनवे पर आप देख रहे हैं कि जनाब जहाज जो है वो टेक ऑफ भी कर रहा है और लैंड भी कर रहा है। अचानक आप एक मंजर देखते हैं कि एक प्लेन बाकायदा तौर पर लैंड कर रहा होता है, लेकिन उसके लैंडिंग घेर ही नहीं होते। यानी जो पहिए जिन पर वो बाकायदा तौर पर लैंड करता है, पहिया आपने देखा है ना कि जब लैंडिंग करते हुए पहिए निकलते हैं जहाज में से, आप देखते हैं जनाब जहाज रनवे पर आ रहा है लेकिन इसके तीनों पहिए नजर नहीं आ रहे। ये मंजर मैं भी आपको दिखाऊंगा, वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। वो बाकायदा तौर पर ये मंजर देखते हैं कि जहाज उतर रहा है और उसमें कोई भी पहिए नहीं लगे, फिर एकदम जमीन पर आता है, घसीटता हुआ लेकर जाता है और जाके फैंस में जो जालियां वहां पर लगी होती हैं, फैंस लगी होती हैं, उसमें जाके वो टकराता है और इतनी खौफनाक आग भड़कती है कि उसके शोले आसमान से बातें करने लगते हैं। ये वाकया आज की तारीख में 29 दिसंबर साल 2024 को पेश आया है। 182 मुसाफिर इस तैयारे के अंदर सवार थे। पिछले 3 रोज के दौरान 2 बड़े खौफनाक मुसाफिर तैयारों को हादसात पेश आए और इसमें बताया जा रहा है कि तमाम के तमाम लोग मर गए। इतना दिल दहला देने वाला, इतना खौफनाक, लर्जा देने वाला मंजर, ये पूरा मंजर मैं आपको दिखाता हूं। हर तरफ लाशें, बच्चों की, बड़ों की, खवातीन की, हर तरफ लाशें, और ये सारे के सारे तैयारा हादसे में नहीं मरे। मतलब इनके अंदर खौफ इतना हो गया था कि इन्होंने बाकायदा चलते जहाज में से छलांग लगाई है। ये मंजर आज लोगों ने देखा है। मैं आपको भी एक वीडियो दिखाता हूं। बेसिकली हुआ ये कि एक तैयारा, बड़ा तैयारा, बोइंग 737-800, ये जनाब थाईलैंड से चलता है और इसको आना होता है साउथ कोरिया का मुआन, एक एयरपोर्ट है, इनका बिजी एयरपोर्ट है, गालिबन शायद सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। सुबह 9:03 हो रहा है, सुबह का टाइम है, सुबह 9:03। इंटरनेशनल फ्लाइट यहां पर लैंड कर रही होती है। इसके अंदर जितने भी मुसाफिर होते हैं, इसमें से 2 थाई होते हैं, यानी वो थाई बाशिंदे होते हैं थाईलैंड के, बाकी सारे के सारे साउथ कोरियंस होते हैं। और ये वेकेशंस मना के, मतलब छुट्टियां मना के, जो क्रिसमस की छुट्टियां हैं, न्यू ईयर की छुट्टियां हैं, ये छुट्टियां मनाकर ये इस जहाज में वापस आ होते हैं। पूरे रास्ते कुछ नहीं होता, पूरे रास्ते जहाज के अंदर कुछ नहीं होता। जहाज के बारे में कहा जा रहा है कि जनाब फिट है बिल्कुल, इसके अंदर कोई खराबी नहीं है, कोई मसला नहीं है और ये एक लंबा तवील सफर तय करता है। लेकिन जनाब जब ये लैंडिंग करने लगता है, 9:03 सुबह का टाइम है, लैंडिंग करने लगता है, अचानक ये कंट्रोल टावर को कहता है कि जनाब हमारे तैयारे से परिंदा टकरा गया। अच्छा, अक्सर और बेशतर मैं ये सोचता था, खबरें आती थी कि तैयारे से परिंदा टकरा गया, मुझे लगता था यार इतना छोटा सा परिंदा होता है, इतना बड़ा दियो हेकल किस्म का तैयारा, इसको क्या नुकसान होता होगा। लेकिन आप सोचिए, एक परिंदा पूरा का पूरा ये जहाज जो है ना वो तबाह करके कैसे रख देता है। अभी मैं आपको बताता हूँ। होता ही है, फिर ये कंट्रोल टावर को कहते हैं कि भाई हमारे तैयारे से परिंदा टकरा गया है, तो इनको लैंडिंग की इजाजत फिर भी मिल जाती है। ये लैंड करने लगते हैं, अचानक इनके लैंडिंग घेर जैम हो जाते हैं, मतलब लैंडिंग गियर खुलते ही नहीं है, जो पहिए होते हैं वो जहाज से निकलते ही नहीं है और इनको लैंडिंग करने की इजाजत मिल रही होती है। अब इसने दोबारा तैयारा क्यों नहीं उड़ाया, ये वाकई में ये जब तहकीकात होंगी ये पता चलेगा। मंजर जो देखने को मिलता है कि जनाब ये आता है जमीन पे, घसीटता हुआ, चिंगारियां निकल रही हैं, उसके बाद ये तेजी के साथ जा रहा होता है, रुकता नहीं है ये, मतलब इसमें ब्रेक्स लगते ही नहीं, पहिए ही नहीं निकले तो ब्रेक्स कहां से लगेंगे। उसके बाद जाके ये फेंस के अंदर, जालियों के अंदर जो बैरिकेड्स वहां पर लगाए होते हैं, जाके वहां पर धमाके के साथ फट जाता है। इतनी खौफनाक आग, इतना खौफनाक मंजर, धुएं के बादल आसमान से बातें करने लगे। इसके अंदर 182 के करीब मुसाफिर तैयार थे, 175 मुसाफिर और 6 क्रू मेंबर्स थे। 2 क्रू मेंबर्स को जख्मी हालत में, इंतहाई जख्मी हालत में इनको बचाया गया, बाकी सारे के सारे मर गए। इसमें 82 मर्द, 82 मर्द, 84 खवातीन और कई बच्चे शामिल थे जिनकी ऑन द स्पॉट, मौके पर ही मौत हो गई। बड़े दर्दनाक, इसमें से आप यकीन जानिए इतने लोग ऐसे हैं आधे जिनका जेंडर ही नहीं पता चल रहा, मतलब इतनी खतरनाक, इतनी दर्दनाक किस्म की उनकी मौतें हुई हैं कि उनका जेंडर पता नहीं चल रहा कि जनाब ये मर्द हैं या खातून हैं। अब हुआ ये कि फिर रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज किया जाता है। रेस्क्यू ऑपरेशन में जितने भी लोग हैं जख्मी, देखा जाता है कि कौन जख्मी है। 2 ही उनको पता चलता है कि जख्मी है, उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, लेकिन उनके बारे में भी कहा जा रहा है कि ये शायद बच नहीं सकेंगे, लेकिन जिंदगी देने वाली ज़ात अल्लाह की है। खैर, अब आगे सुनिए। इस साल का आगाज, साल 2024 का आगाज जापान में
مسافر طیارہ مکمل طور پر تباہ، اور پہلے دن کے اگلے دن 1 تاریخ کو اور 3 جنوری کو ایک اور طیارہ حادثہ، بڑا دردناک، بڑا خوفناک قسم کا۔ اختتام ہوتے ہوتے پچھلے 3 یا 4 روز کے دوران، ابھی آپ نے دیکھا تھا نا، میں نے 2 روز پہلے ویڈیو بنائی تھی، میں نے کہا تھا بڑا کوئی خطرناک دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ ایک اور طیارے کو حادثہ پیش آیا، یہ طیارہ چچنیا جا رہا تھا آذربائیجان باکو سے، اور یہ بھی جو ہے وہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ باقاعدہ دیکھا اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر لہراتا ہوا، کبھی ادھر کبھی ادھر، اور اس کے بعد پھر یہ زمین پر آ کے گرتا ہے۔ اس میں بھی لوگوں کو بچا لیا گیا۔ اس میں تو ایک ایسی شخصیت بھی موجود تھی جس نے اپنے آپ کو بالکل کام رکھا ہوا تھا، بالکل کام رکھا ہوا تھا، اللہ کا ورد کرتا رہا، کلمہ طیبہ کا ورد کرتا رہا، اور اس کے بعد پھر اس نے بعد میں ویڈیو بھی بنائی کہ دیکھیں پیچھے ملبہ ہے اور میں یہاں پر خیر و عافیت کے ساتھ کھڑا ہوں۔ یہ اللہ کا کہتے ہیں نا معجزہ، معجزے کرنے والی ذات اللہ کی ہوتی ہے۔ لیکن آپ کو پتا ہے کہ مسافر طیارے کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے؟ دنیا میں 3 طرح کا سفر کیا جاتا ہے، بائی روڈ کیا جاتا ہے، اور یہ پانی کے جہاز کے ذریعے کیا جاتا ہے، اور بائی پلین کیا جاتا ہے۔ بائی ایئر ہے، اور بائی روڈ ہے، اور بائی واٹر۔ تو آپ اس طریقے سے سفر کرتے ہیں۔ دنیا میں سب سے سیفسٹ سفر جو تصور کیا جاتا ہے، سب سے زیادہ، مطلب کہ اس سے زیادہ سیف سفر ہو نہیں سکتا، وہ ہے ہوائی جہاز کا سفر۔ وہ گاڑی کا سفر نہیں ہے، وہ ٹرین کا سفر نہیں ہے۔ مطلب ٹرین کا سفر بھی ہوتا ہے، ٹرین کا سفر بھی نہیں ہے، گاڑی کا سفر بھی نہیں ہے، اور پانی کے جہاز کا سفر بھی نہیں ہے۔ سب سے زیادہ سیفسٹ، محفوظ ترین سفر جو تصور کیا جاتا ہے وہ ہوائی جہاز کا ہوتا ہے۔ لیکن سال 2024 کے اندر بھی میں دیکھ رہا تھا اپنی پرانی ویڈیوز، کوئی میں نے 8 سے 10 کوئی ویڈیوز بنائی ہوں گی جو طیارہ حادثے کی تھی۔ ابھی 2 مہینے پہلے ایک طیارہ جو اڑان بھرتا ہی ہے، امریکہ سے وہ طیارہ چل رہا ہوتا ہے، پھر پائلٹ کو دل کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ پائلٹ کو دل کا دورہ پڑا، اس کو حادثہ تو نہیں ہوا لیکن اس کی ایمرجنسی لینڈنگ کی گئی۔ مطلب اس سال میں نے ایویشن کی تاریخ میں، ایویشن کی دنیا میں ایسے ایسے واقعات دیکھے ہیں کہ یقین جانیے اس طرح کے واقعات ماضی میں رونما نہیں۔ ابھی 3 دن پہلے جو جہاز کو حادثہ پیش آیا، جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، غالباً شاید 72-73 اس میں افراد سوار تھے، اور کافی زیادہ لوگ اس میں مارے جا چکے ہیں، 40 افراد مارے چکے ہیں۔ یہ تو عجیب ہی قسم کا حادثہ تھا۔ مطلب لینڈنگ گیئر نہیں کھلے، اور یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ پھر پائلٹ نے اس کو اڑایا کیوں نہیں؟ یا تو وہ اتنی نیچے آ کے جہاز کو دوبارہ نہیں اڑا سکتا تھا؟ یہ میں وہی دیکھا کہ کراچی کے اندر بھی اسی طرح کا حادثہ پیش آیا تھا، لینڈنگ گیئر نہیں کھلا تھا، اس نے دوبارہ اڑانے کی کوشش کی لیکن وہ زمین پر آ کے گرا اور سارے کے سارے لوگ مر گئے۔ ایک بندہ صرف غالباً شاید زندہ بچا تھا، جس نے بعد میں آ کے انٹرویو بھی دیا تھا۔ تو خیر جناب، اس بارے میں اب آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، لیکن جانے سے پہلے ایک گزارش ہے، اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ کوئی بات کہنا چاہیں تو انسٹاگرام پر رابطہ کر لیجیے، salman.mrza، یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، چاہیں تو فالو کر لیں۔ جو میسج کریں گے کوشش میری یہی ہوگی کہ آپ کے میسج کا رپلائی میں ضرور کروں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔